निशानी बनी है पूरी जमात वास्ते। सादा लोग, उलमाए किराम, साढ़े मशाइख बहुत परेशान ने कि ए जड़ा मसला चीमा साहब वाला खड़ा होया है, ये फेसबुक पर नहीं आना चाहिए सी। अच्छी बात है, ये फेसबुक पर नहीं आना चाहिए सी, क्योंकि घर का मामला होए तो घर विच रहना चाहिए है। कोई गुआढ़ी भी ना सुने, किसी दूसरे कन तक आवाज़ ना पे, आपस में बह के हल कर लेना चाहिए है। लेकिन फेसबुक पर मामला क्यों आया, नहीं आना चाहिए सी। उसकी वजह यह है कि मोहतरम मौलाना मोहम्मद नवाज चीमा साहब हाफिज़हुल्लाह ताला मेरे बड़े भाई ने, और उन्हें बड़ी खिदमत की है मसलक दी, और मेरा उन्होंने नाल बड़ा प्यार है। पहली बात तो ये है कि मौलाना चीमा साहब ने खुद ये मामला फेसबुक पर लिया है भी वो जो जिन कढ़ रहे सन किसी लड़की दे, तो उन्होंने किहड़ी जरूरत सी फेसबुक चलान दी या नेट चलान दी, या वो फेसबुक पर वो मूवी बनवा दी, वीडियो बनवा दी, की जरूरत सी उन्होंने। ये नहीं ना करना चाहिए सी। एक तो उन्होंने ये गलती है। दूसरा ये है कि 3 साल तो मौलाना नवाज चीमा साहब अपने इस कारोबार की तशहीर कर रहे हैं। 3 साल तो कर रहे हैं तकरीबन, कमी कुताही माफ। मौलाना चीमा साहब 3 साल तो तकरीर कर रहे हैं, तो वो अपनिया तकरीर फरमाया करते हैं, अल्लाह ताला उन्होंने सलामत रखे। वो फरमाया करते हैं, हजरात शुगर कोई नहीं, हजरात बीमारी शिमारी कोई नहीं लगती, शुगर कोई नहीं होंदी, कैंसर बीमारी कोई नहीं, हेपाटाइटिस बीमारी कोई नहीं। अल्लाह अकबर मेरे भाईओ। असी उन्होंने पूछया भी ये बीमारी कोई नहीं तो फिर ये है की? तुसी कह रहे हो भी शुगर बीमारी कोई नहीं, सारी दुनिया कहती है शुगर बीमारी है। चीमा साहब कहते हैं शुगर बीमारी कोई नहीं, ब्लड प्रेशर बीमारी कोई नहीं, तुसी फरमा दे हो कोई नहीं, ये फिर है की भला? कह लगे ये शुगर की शक्ल बंदे दे जिस्म विच जिन बढ़ जाता है। कहो अस्तगफिरुल्लाह। जो मौली फिट जाए तो फिर पैड़ा ही फिटता है। की आते ने शुगर की शक्ल कैंसर की शक्ल बंदे विच जिन बढ़ जाता है। इहदी वो तशहीर कर रहे हैं तकरीबन 3 साल तो, जिथे जाते हैं जेड़े पिंड जेड़े शहर जेड़ी मस्जिद जेड़े जलसे सारे दोस्तों को इस गल का इलम है। एक तो उन्होंने ये गलती है। तो तीसरा ये है कि मौलाना नवाज चीमा साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने, मेरे बड़े भाई ने, ये दावा कर दिता है कि जिन मेरे ताबे ने। कहो अस्तगफिरुल्लाह। जिन मेरी कैद च ने, मैं जिन्होंने कैद किया होया है, जो चाहवा मैं इन्हां कोलों काम करवा लेना। बल्कि वो फरमाया करते हैं कि मेरे को 2 जिन ने, एक कुआन है, एक सुल्तान है, एक दी उम्र 250 साल है, एक दी उम्र 600 साल है। मैं कहा जी गल है तो मेरे को एक तीजा तूफान है। अहो दी कितनी उम्र है? मैं क्या नूह सलाम की कश्ती चलाता रहा है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इंज दियां गल्लां ने कि साढ़े भाई को गलतियां हुईयां, ते मैं हुण अपने भाई मौलाना मोहम्मद नवाज चीमा साहब नूं तुहाडी विसातत नाल ये कहांगा कि या तो वो जिहड़ा सुल्तान है वो 600 साल वाला, या तो सानू विखान है। क्यों जी? ठीक है ना, एक गल बनती है ना। या तो वो सानू विखान साढ़े सामने करन, तो या फिर वो तौबा करन आइंदा इंज दा लफज इंज दी गलती नहीं करनी। इन्हां 2 कामां विचों एक काम कर लैन, या तो वो विखा देन जिन सानू
تو یا پھر جناب وہ توبہ تیب ہو جان تو انشاءاللہ اکبر اسد بھی ہاتھ بن کے انہوں کو معافی منگے گا تے مولانا عمر صدیق بھی ہاتھ بن کے انہوں کو معافی منگے گا بلکہ میں تو کہنا وہ سانو وکھا دین نا یا وکھا دین تو یا توبہ کر لین تے میں بھی جاواں گا میں عمر صدیق صاحب نو بھی لے کے جاواں گا اسی جا کے انہوں کو معافی منگا گے ویکھو نا ایک حدیث ہے صحیح بخاری دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ راوی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بات لمبی ہو رہی ہے آپ نے فرمایا ان افریتا من الجن تفلت علی البارحۃ لیقطع علی الصلاۃ فامکننی اللہ منہ فاردت ان اربطہ الی ساریۃ من سوار المسجد فذکرت قول اخی سلیمان علیہ السلام رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ینبغی لأحد من بعدی انک انت الوہاب نبی السلام نے فرمایا ایک دن میں نماز پڑھ رہا سا اچانک ایک جن میرے تے حملہ کرن لگیا آپ نے فرمایا کہ میرا دل کیتا کہ میں انہوں اگے بڑھ کے پھڑ لواں تے انہوں مسجد دے ستون نال بن دیاں لیکن مینوں سلیمان میرے بھائی نبی دی دعا یاد آ گئی رب اغفر لی وہب لی ملک لا ینبغی لأحد من بعدی تے اے دعا یاد کر کے تے میں انہوں چھڑ دیتا بھئی سونے ہو گل یہ ہے ساڑھے مولانا پیارے مولانا چیمہ صاحب فرماندے نے کہ اے جڑا میرے کو جن ہے نا جن 600 سال عمر ہے اے میں مدینیوں لے کے آیا بھئی نبی پاک مدینے پھر دے رہے نبی پاک نو اے جن نہ لبیا صحابہ نو نہیں لبیا تابعین نو نہیں لبیا محدثین نو نہیں لبیا ان کنے لوگ جاندے نے 6-7 دفعہ تے میں بھی گیا وہ جن سانو نہیں لبیا تے چیمہ صاحب نو کتوں لگ گیا ہے میرے پیارے بھائی اللہ کو معافی منگو اے غیر شرعی فعل اے دے تو توبہ کرو آئندہ اللہ کے دعا کرو التجا کرو اور اللہ کو معافی منگو انشاءاللہ اسی تھوڑے چھوٹے بھائی ہیں میں بھی تھوڑا چھوٹا بھائی ہاں مولانا عمر صدیق بھی تھوڑا چھوٹا بھائی ہے ساڑھے مرادر اسلام نے اللہ نے انہوں نے بڑی عزت دیتی ہے بڑی قدر دیتی ہے تے دوسرے علماء جنہیں تواڈے تنقید کر رہے ہیں سارے تواڈے چھوٹے بھائی نے تے دوسرا میں علماء دی خدمت ایک گزارش کراں گا کہ مولانا نواز چیمہ صاحب دے بارے کوئی بندہ نزیبہ زبان استعمال نہ کرے غلطیاں ہر بندے کو ہو جاندیاں نے کوئی بندہ سخت زبان نزیبہ زبان مولانا محمد نواز چیمہ صاحب واسطے ساڑھے خطیب نے ساڑھے عالم نے اسی انہوں نے سمجھا رہے ہیں مزید سمجھاواں گے انشاءاللہ تسی دیکھو گے تے جیڑا آئی تو 3 سال 4 سال پہلے والا چیمہ سی نا کتاب و سنت دا دائی انشاءاللہ تھانوں او نظر آئے گا انشاءاللہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ